बचाओ प्लीज, कोई मुझे बचाओ, कोई है अल्लाह के वास्ते मेरी मदद करो। इस दरिंदे को शैतानियत से अपनी तरफ बढ़ता पाकर सालिया हथेलियों के बल पीछे को खिसकी, गला फाड़ कर चीख रही थी। मगर वहां कोई इंसान का दिल रखने वाला उसे नहीं सुन रहा था। वहां थे तो वो दो चार दरिंदे जो उसे नोच खाने को बेताब थे, बेकरार थे। खुदारा, मेरे साथ ये जुल्म मत करो फारिस, मैं सब कुछ छोड़ छाड़ कर सिर्फ तुम्हारे लिए आई थी। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा? प्लीज फारिस, यहाँ से चलो, मुझे यहाँ से ले चलो। वो मिट्टी से अटे हाथों फारिस के सामने हाथों को जोड़ते उस सफाक शख्स की मिन्नतें कर रही थी, जिसका साथ पाने की खातिर वो अपने माँ बाप की बरसों की मोहब्बतों और शफकतों को लात मार कर अपनी इस नाम नहाद आशिक के साथ रातों के अंधेरे में घर की दहलीज पार कर गई थी। मगर उसे क्या पता था कि उसे निकाह के नाम पर लाकर यहाँ अपने दोस्तों के सामने शिकार करने को लाया था। चुप हो जाओ एंजल, खामोश रहो तो अपनी एनर्जी बचा लोगी, और वैसे भी हम सुबह सुबह सलामत तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ आएंगे। फारिस की खबासत में डूबी आवाज पर सालिया का दिल जैसे कई टुकड़ों में बिखर गया। उसकी जात, इज्जत और वजूद का इस्तेमाल होने को था। ये ख्याल उसे बिन मौत मारे जा रहा था। फिर फारिस के इशारे पर उसके दोस्त राल टपकाते सालिया की तरफ बढ़े। फारिस अब खुद मजे से सिगरेट का धुआं उड़ाता तफाखुर से अपनी बारी का इंतजार कर रहा था। नहीं प्लीज, ऐसा मत कीजिए, तुम्हें अल्लाह का वास्ता मुझसे दूर है। उसकी मजामत के बावजूद उन्हें अपनी तरफ पड़ता पाकर वो जोर जोर से चीखती, अपना चेहरा बाजू में छुपाकर कमजोर सा दिफा कर गई। उसकी मुसलसल चीखों पर फारिस ने बेसाख्ता कान में उंगली घुमाई कि उसी लम्हे फिजा में गन शॉट होने की आवाज पर वो सबके सब उछले थे। साले वैसे ही जमीन पर सुकड़ी सिमटी अपना चेहरा छुपाए सिसक रही थी और रहम की भीख मांग रही थी। उस लम्हे उस सुनसान बिल्डिंग में कोई फरिश्ता नुमा इंसान दाखिल हुआ था। अपनी शाल का पल्लू कंधे पर उछालते वो भूखा शेर बना फारिस पर चढ़ दौड़ा। वो लातों और घूंसों से बड़ी बेरहमी से फारिस का चेहरा बिगाड़ रहा था। फारिस के बाकी दोस्त उसकी दरगत बनती देख उसकी मदद को लग गए। क्यासिम शाह ने एक एक करके फायर उन पर खोल दिए। फारिस हाथ बांधे खून आलूद मुंह के साथ मुआफिया मांगता आसिम की मिन्नतें तरले कर रहा था। मगर आसिम का बस नहीं चल रहा था कि वो जलील इंसान को वहीं खत्म कर दे। कुछ देर अपना गुस्सा निकालने के बाद उसने बस की और सब के सब जख्मी हालत में वहां से भाग निकले। गहरी सांसें भरकर आसिम ने माथे पर आया पसीना पूंछा, अपने आसाब को नॉर्मल करने की कोशिश की। फिर उस बेवकूफ लड़की की तरफ देखा जो गठरी की तरह सुकरी सिमटी इसी हालत में बड़ी बुड़बुड़ा रही थी। प्लीज मुझे जाने दो, रहम करो। जो ही आसिम शाह ने उसे होश में लाने की खातिर हाथ बढ़ाया, उसकी बुड़बुड़ाहट सुनकर वो लब पींच कर रह गया। वो खौफ की वजह से अपने हवास खो चुकी थी। सालिया उठो, घर चले, उसे नरमी से पुकारा। होले होले से लड़ता वजूद लम्हे भर को साकित हुआ और फिर वो झटके से उठी थी। स्याह बालों की मिट्टी से अटी लटे चेहरे पर आई थी। आसिम शाह ने तरहम भरी निगाहों से उसकी हालत देखी। सालिया के लब बेयकीनी से खुले। घर चलो, वो बेरुखी से बोलकर उठ खड़ा हुआ। सालिया ने बेसख्ता उसकी शाल को अपने हाथों से जकड़ा। सब मिलकर मुझे मार देंगे आसिम, वहां मुझे अब कोई कबूल नहीं करेगा। वो बेआवाज रोती उस शख्स से अपना डर बयान कर रही थी, जिसकी कल तक वो शक्ल देखने की बराबरदार नहीं थी। तो क्या तुम ऐसे सलूक की हकदार नहीं हो? आसिम शाह ने ठंडे ठार लहजे में उससे इस्तफार किया। नूरी आंखों में उसके लिए शदीद सर्द महरी थी। साले सर झुकाती फूट फूट कर रो पड़ी, मैं वाकई मौत रिजर्व करती हूँ। उसने शिद्दत से रोते हुए एतराफ किया। आसिम शाह हनकार बढ़कर रह गया। तुम ऐसा करो, मुझे मार के यही दफना दो प्लीज, किसी को मेरे बारे में कुछ मत बताना। सब वैसे ही कुछ दिन बाद भूल जाएंगे। उसका पिस्तौल वाला हाथ पकड़कर वो माथे पर पिस्तौल टिकाए दीवानी होती मौत की शिद्दत से तलबगार थी। पीछे हटो, खुदा ने जो अक्ल दी है तो अभी जिंदगी में उसका थोड़ा बहुत इस्तेमाल भी कर लिया करो। आसिम ने शदीद बरहमी के साथ उसका हाथ पीछे को झटका। वो लड़खड़ा कर 2 कदम पीछे हुई। मायूसी लम्हे भर को चेहरे पर फैली। फिर दोबारा से हिम्मत करके वो आसिम की मिन्नत करनी चाहे, मगर उसके गुस्से से आंखें दिखाने पर वो सर झुकाए लब पींच कर रहती। अगर एक लफ्ज मजीद मुंह से निकला तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अब चुपचाप चलकर गाड़ी में बैठो। उसकी शदीद सख्ती भरी आवाज का असर था कि वो चुपचाप चलती उसकी नहुस्त बड़ी बिल्डिंग से निकली और बाहर जाकर गाड़ी में बैठ गई। मगर घर वालों का सामने करने का वो सोचकर दिल खौफ से सुकड़ गया था और आंखें भर आई थी। अगर आसिम के डर से वो खुलकर रो भी नहीं सकती थी। पूरा रास्ता वो अपने हलक में आते दिल को संभालती आई थी।
मगर जो ही गाड़ी हवेली के सामने रुकी, उसके हाथ पाँव हिम्मत छोड़ने लगे। दिल फटने को आ गया। आसिम की तरफ एक बार फिर से वो मदद तलब निगाहों से देखने लगी, मगर वो बेरुखी से चेहरा फेर गया। और निकलो। हुक्म सादिर होने पर वो मरे मरे कदमों से बाहर निकली। फिर शान से खड़ी उस सफ़ेद हवेली को देखा जहाँ से सिर्फ प्यार और मोहब्बत मिली थी, और उससे उसका यहाँ अजियत बड़ा सफ़र शुरू होना था। इतने में आसिम उसके बराबर में आकर खड़ा हो गया। सालेह की निगाहें गेट पर पड़ी। वह उनका गेट कीपर बख्शू चाचा मौजूद नहीं था। पूरी हवेली की रोशनी अभी गुल थी, जैसे वो सब सुकून से सो रहे हो। साले ने शदीद हैरत से आसिम को देखा, जिसके तासुरात पहले से भी ज्यादा तने हुए थे। आसिम, ये सब? इससे पहले कि वो कुछ पूछती, आसिम ने उसकी बात काट दी। बगैर कोई आहट पैदा किए वो सीधा अपने कमरे में जाना चाहा और सबसे पहले अपना हुलिया दुरुस्त करना। उसका इशारा साले की मिट्टी और कीचड़ आलूद लिबास पर था। इन कपड़ों को यूं ही मत पहन करना, अगर किसी ने देख लिया तो 100 सवाल उठेंगे। इसलिए मेरी बात को अपनी छोटी सी अकल में घुसाकर इस पर अमल करना। इतना बोलकर वो रुका। साले ने जवाबन कुछ बोलना चाहा, मगर वो सख्ती से रोक गया। घर में किसी को इस बारे में अभी कुछ भी नहीं पता है, अब आगे भी पता ना चले। ये तुम पर मुनहसिर करता है। उम्मीद करता हूँ आगे से तुम अपना हर कदम बहुत संभल कर उठाओगी। किस्मत अपनी गलती सुधारने का मौका हर किसी को नहीं देती, जब गलती इस कदर संगीन हो तब भी। वो चुपती सी बात बोलकर गेट पार कर गया। पीछे सालिया भीगी और शुक्र भरी निगाहों से आसिम को देखकर सुकून की सांस भरती उसकी तकलीद में कदम उठाती घर में दाखिल हो गई। दरवाजा हल्की सी आवाज के साथ खुला और साले की निगाहें इलेक्ट्रिक बोर्ड की तरफ थी, और वो 2-3 बटन दबा डाले। कमरा उसी लम्हे रोशनी में नहा गया। सबका सब वैसे ही था जैसे वो छोड़ कर गई थी। हर चीज उसी अंदाज में रखी हुई थी। साले का दिल एक बार फिर से भर आया। दरवाजा अच्छे से लॉक करके वो ऊंधे मुंह बेड पर गिरी और तकिए में मुंह छुपाए जारों की जार रोती चली गई। यहाँ तक कि रोते रोते घंटा गुजर गया और वो हलकान हो गई। फिर चेहरा साफ करती उठी और एक निगाह अपने गंदे लिबास पर डाली तो आसिम की हदायत फौरी से जहन में आई। सख्त सर्दी पड़ रही थी, मगर वो वॉशरूम में घुस गई। पानी ठंडा था, उसके लब नीले पड़ने लगे, मगर वो खुद अजियत की इंतहा पर थी। अपने कपड़े धोकर वो इन्हें सुखाने की खातिर दरवाजा खोले बाहर टेरेस पर आ गई। ठंडी अखवा ने बड़ी बेरहमी से उसका इस्तकबाल किया। लोहे के ग्रिल पर कपड़े डालकर वो जूं ही पलटने लगी, निगाह सीधा लॉन में बैठे वजूद पर पड़ी। वो आसिम हसनैन शाह था। इस शदीद ठंड में बगैर आग जलाए वो खुद को अजियत दे रहा था, न जाने किस चीज का मातम बना रहा था। सालिया थुल पुथल सांसों के साथ उसे देखे गई। इसी अवस्था में आसिम ने चेहरा उठाए ऊपर देखा। उसकी आंखें लाल अंगारा हो रही थी, उनमें झलकती नमी उसके जब्त को साफ बयान कर रही थी। सालिया दहल कर पीछे को हटी और फौरी से कमरे में गायब हो गई। आसिम शाह ने जख्मी मुस्कान लबों पर सजाए अपनी भीगी आंखें मस्ती। आज जो मंजर वो देख कर आया था वो जिंदगी भर उसे फरामोश नहीं कर सकता था, अगर वो वक्त पर उसे ना बचा पाता। ये सोचकर उसका दिल किसी ने मुट्ठी में झगड़ा था। अंदर सालिया न जाने कितनी देर इन आंखों को झटकने की कोशिश करती रही, जिसमें न जाने कितने शिकवे और अजियत थी। उसको मलामत करके गई थी इस सब के लिए जो वो करके आई थी, मगर ये आसिम शाह का ज़र्फ था कि उसने जुबान से उसके लिए एक भी बुरा लफ्ज़ नहीं निकाला था, उसकी किरदार कशी नहीं की थी। अपनी भीगी आंखें रगड़ कर वो जो ही बेड पर थकी हाड़ी से बैठी तो निगाह सीधी साइड टेबल पर पड़ी उस खत पर पड़ी जो वो न जाने से पहले घर वालों के लिए छोड़ गई थी। वो खत नहीं, उसका माजी था। कागज अपनी आंखों के सामने लाई तो बहुत से मनाजर उसकी आंखों के सामने चलना शुरू हो गए, और सालिया हसन शाह इस मंजर में कहीं खो गई थी। ये व्हाइट हाउस था, रवायत खुलूस और मोहब्बतों की मजबूत बुनियादों पर खड़ा घर, जिसके मकीन 2 भाई और इनके खानदान थे, हसनैन शाह और हसन शाह। निचली मंजिल पर हसनैन शाह का खानदान मुकीम था, जिसमें सिर्फ 2 ही लोग थे, साजिदा बेगम और इनकी वालदा, वाहिद औलाद और सहारा आसिम हसनैन शाह। हसनैन शाह का बहुत अरसे पहले इंतकाल हो चुका था। ऊपर वाली मंजिल पर हसन शाह अपनी फैमिली के साथ क़याम पज़ीर थे, जिनमें उनकी इकलौती और लाडली बेटी सालिहा हसन शाह और जोजा रुखसाना बेगम थी। ये एक छोटा सा खानदान था। हसन शाह गांव के सरदार थे और अपने बनाए हुए कवानीन के नहायत सख्ती से पाबंद थे, और दूसरों से भी यही चाहते थे। आसिम शाह अपने चचा हसन के साथ मिलकर कारोबार संभालता था, जबकि सालिहा यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट थी और वो खानदान में सबसे पहली लड़की थी जिसने अपने माँ बाप के
फैसलों के खिलाफ जाकर आवाज उठाने की गुस्ताखी की थी। और ये इन दिनों की बात थी जब घर में साले के रिश्ते की बात चली, और जब उसे ये मालूम हुआ कि उसका रिश्ता हो रहा है, और वो भी उस शख्स के साथ जो उसे इंतहाई नापसंद था, तो हद से ज्यादा उखड़ गई। माँ के मुंह पर साफ इनकार करने के बाद उसने माँ के थप्पड़ों से चेहरा भी लाल करवा लिया था, मगर अपने बात से वो पीछे नहीं हटी थी। अम्मी, मैं फारिस से मोहब्बत करती हूँ। जब मैं एक शख्स को पहले ही अपना दिल दे चुकी हूँ, तो आप कैसे मेरे साथ जबरदस्ती कर सकते हैं? ये तो आसिम के साथ भी ज्यादती होगी ना। वो मुझसे अच्छी लड़की डिजर्व करता है। उसे बड़े अदब से माँ को समझाने की कोशिश की थी, मगर उनके एक और थप्पड़ ने उसे शिश्त छोड़ दिया था। उसे आसिम इंतहाई सख्त नापसंद था। वजह थी उसकी खामोश रिजर्व नेचर। वो इसकी तरह मुंह फाड़ फाड़ कर हंसता नहीं था। न हर चीज में उसे इंटरटेनमेंट चाहिए होती थी। वो नहायत अदब व आदाब और फासले पर रहने वाला इंसान था। और सबसे बड़ी बात, वो इसके बाप का लाडला था। और यही चीज सालिया को आसिम से ज्यादा खनकने पर मजबूर करती थी। फिर फारिस, जिससे सालिया की मुलाकात यूनिवर्सिटी में हुई, बिल्कुल उसके ख्वाबों के शहजादे जैसा था, जिसका तस्वुर वो हमेशा अपने ख्यालात में रखती थी। वो चार्मिंग था, हंसमुख था। उसे औरतों को काबू करने का गुण आता था, और सालिहा को वो काबू करने में कामयाब हो गया, जो पहले उसकी तरफ से मदद की मुंतजिर थी। फारिस के एक इशारे पर दिल हार बैठी। उसे आज़ादी चाहिए थी, इन पाबंदियों से जो व्हाइट हाउस की औरतों पर उनकी शर्मो हया को कायम रखने की बदौलत आई थी। और फारिस ही था जो उसे आज़ादी दिला सकता था। फिर जब उसकी माँ ना मानी, तो फारिस ने उसे साथ चलने की ऑफर की। वो थोड़ा बहुत घबराई, पर जब फ्यूचर आसिम के साथ गुजारने का ख्याल आया, तो फौरन से चिरचिरी लेकर फारिस के साथ घर से भागने को तैयार हो गई। घर में शादी की तैयारियां हो रही थी। बुध के दिन उनका मायो था। उसकी माँ ने उसे मार पीट कर चुप करवा दिया था, और हसन शाह को भी कुछ नहीं बताया था, वरना वो लाजमन सालिया का कत्ल कर देते। और सालिया भी ऊपर से राजी होने की एक्टिंग कर रही थी। फिर वो मायूं से एक दिन पहले फारिस के साथ हवेली से भाग गई, और उसके बाद उसे अपना आप सब अंधेरे में डूबता हुआ महसूस हुआ। उसे लगा वो मर जाएगी। फारिस से इतना बड़ा धोखा खाने के बाद वो जी नहीं सकेगी। मगर आसिम ने आकर ना सिर्फ उसे बचाया, बल्कि खामोश रहकर उसकी इज्जत का भरम भी रख लिया था। मगर फिर भी सालिया जीते जी मर गई थी। इस ट्रॉमा से निकलना उसके लिए हरगिज इतना आसान नहीं था। मगर वो एक बार पहले भी आसिम के साथ ज्यादती कर चुकी थी, दोबारा करने की रवादार नहीं थी। इसलिए उस खत के टुकड़े टुकड़े करके सालिया ने एक फैसला कर लिया। अगली सुबह हवेली पर खुशियों का पैगाम लेकर उतरी। सालिया को खूब दुआओं के साए तले मायूं बिठा दिया गया। उसकी दोस्तें, कजनें सब खूब हल्ला गुल्ला मचा रही थी, खुशियों को एंजॉय कर रही थी। मगर सालिया की आंखों की वीरानी और उतरा हुआ चेहरा किसी ने नोट नहीं किया। मुश्किलों से जाकर रस्में खत्म हुई तो माँ उसे सहारा दिए कमरे तक लाई। तुम अब आराम करो, फिर अगले 2-3 फंक्शन भी गुजर जाएंगे, आराम का मौका नहीं मिलेगा। रुखसाना बेगम सारी तलखियां बुलाकर बेटी के सर पर हाथ रखते हुए मोहब्बत से बोली थी, अम्मी। सालिया ने जाती हुई माँ का हाथ पकड़कर रोका। गला आंसुओं की शिद्दत से रुंध गया था। रुखसाना बेगम ने सवालिया नजरों से उसे देखा तो अपना मायूं का जोड़ा संभालती उठी, उनके कदमों में जाकर बैठ गई। रुखसाना बेगम तड़प कर पीछे हटी, मगर उनके पैरों से लिपट गई। अम्मी, खुदा का वास्ता ही शादी रखवा दे। वे शादी चाहे किसी भिखारी से करवा दे, मैं उफ नहीं करूंगी। पर आसिम मुझ जैसी लड़की डिजर्व नहीं करता, अम्मी प्लीज। माँ के आगे हाथ जोड़ते हुए बिलक बिलक कर रो पड़ी। तुम्हारा दिमाग ठीक है? क्या मतलब है तुम जैसी लड़की, तुम में क्या कमी है? ठीक है, तुम किसी और की तरफ नादानी में माइल हो गई थी, पर अब तुमने उसे छोड़ दिया ना, तभी आसिम से तुम्हारी शादी करवा रहे हैं हम। ऐसा मत सोचो अपने बारे में। अगर घर के किसी फर्द को तुम्हारी इस हरकत का पता चल गया तो तुम्हारा गला दबा देंगे। उसके बंधे हुए हाथ खोलते हुए वो लबों से लगाती मोहब्बत से उसे समझा रही थी। अगर वो इस घर से भागने की जसारत के बारे में जान गई होती तो शायद आज उनके अल्फाज मुख्तलिफ होते, या शायद वो खुद ही उसका गला दबा देती। नहीं अम्मी, मैं जैसी नजर आती हूँ वैसी हरगिज नहीं हूँ। आप मेरे लिए बदकार का लफ्ज भी इस्तेमाल करेंगी तो उसकी बात अभी मुकम्मल नहीं होती कि रुखसाना बेगम का हाथ हवा में उठा। सालिया ने डर कर अपना चेहरा छुपाया। रुखसाना बेगम ने बामुश्किल खुद को काबू करके अपना हाथ बेटी के चेहरे की तरफ भरने से रोका था। खबरदार सालिहा, जो तुमने अपने लिए ऐसे गलीज लफ्ज का इस्तेमाल किया।
تم بالکل پاگل ہو گئی ہو۔ وہ غصے سے جھٹ جھٹکتی اس سے ناراض ہو کر کمرے سے واک آؤٹ کر گئی۔ پیچھے وہ وہیں زمین پر سجدے کی حالت میں لیٹی سسکتی رہ گئی۔ سیکنڈ منٹوں میں بدلے اور منٹ گھنٹوں میں، اور رات کافی ہو چکی تھی، اور ویسے ہی وہ زمین پر لیٹی اس وقت کو کوس رہی تھی جب اس نے فارس پر اعتبار کر کے گھر سے نکلنے کا سنگین گناہ کیا تھا۔ دروازہ ہولے سے بجا، وہ اگنور کر کے ویسے ہی لیٹی رہی۔ ایک بار پھر سے دروازہ بج اٹھا۔ صالحہ نے بمشکل اپنا اکڑا ہوا وجود سنبھال کر بھیگا چہرہ صاف کر دی، دروازے کی طرف بڑھی اور کھولا۔ سامنے عاصم شام کو کھڑا دیکھ کر وہ ٹھٹک گئی۔ آپ؟ آج اس نے زندگی میں پہلی بار سے آپ کہہ کر پکارا تھا۔ عاصم چاہتے بھی اپنی حیرت چھپا نہ سکا۔ سفید کرتا شلوار زیبتن کے، شال کندھوں پر ڈالے، جھکی نگاہوں کے ساتھ وہ ہمیشہ کی طرح بہترین لگ رہا تھا۔ کھانا لایا ہوں تمہارے لیے، کھا لینا اسے لازمی۔ ٹرے زبردستی اس کے ہاتھ میں تھما کر فوراً سے جانے کے لیے پلٹ گیا۔ آپ کو کیسے پتا میں نے کھانا نہیں کھایا؟ وہ پیچھے سے پکار اٹھی۔ اس کی طرف پشت کی عاصم کے لب زخمی انداز سے مسکرانے لگے۔ پھر اسے پلٹ کر نہایت عجیب نظروں سے صالحہ کو دیکھا تھا کہ وہ شرمندہ ہوتی نظریں چرانے لگی۔ بات کرنی ہے آپ سے، وہ ہچکچاتے ہوئے بولی۔ سن رہا ہوں۔ عاصم نے اسپاٹ لہجے میں بولتے بازو سینے پر لپیٹے۔ یہاں نہیں۔ وہ ارد گرد دیکھتی ہچکچاہٹ کا شکار تھی۔ تو اور کہاں پھر؟ عاصم کا لہجہ بھی خشک تھا، کسی قسم کی لچک کی شائبہ تک نہ تھی۔ صالحہ کو مارے بے بسی کے رونا آنے لگا۔ ایک وقت تھا جب اسے منہ تک نہیں لگایا کرتی تھی۔ منہ تو ویسے وہ بھی اسے نہیں لگاتا تھا، مگر صالحہ کا انداز بدتمیزوں کی فہرست میں ٹاپ پر آتا تھا۔ اب شادی سے انکار کرتے ہیں، وہ لاچار کی بڑے لہجے میں بولی۔ عاصم کے چہرے پر تلخی چھا گئی۔ اور میں ایسا کیوں کروں بھلا؟ اسے سوالیہ لہجے میں آنکھوں ہی آنکھوں میں ڈالے سرد مہری سے کہا۔ اس لیے کہ آپ کی سب سنیں گے۔ اس حویلے میں مردوں کو بولنے کا حق دیا جاتا ہے، ان کی بات بھی سنی جاتی ہے، عورت کی خاموشی بھی کوئی نہیں سنتا۔ گالوں پر لڑکتے آنسو بے دردی سے رگڑ کر وہ تلخی سے بولی۔ عاصم نگاہیں چرائے وہاں سے جانے لگا۔ میں ساری زندگی آپ کی نظروں میں مجرم اور مشکوک بن کر نہیں رہ سکتی۔ پلیز مجھ پر رحم کھا لیں، میں آپ جیسے اچھے انسان کے قابل ہرگز نہیں ہوں۔ وہ ایک بار پھر سے بول اٹھی۔ عاصم کو اس لڑکی پر رحم آیا، مگر جتنا آزاد اور خود مختار وہ عاصم شاہ کو اپنے فیصلوں میں سمجھتی تھی وہ اتنا تھا نہیں۔ اس حویلی اور گاؤں سب پر حسن شاہ کا روپ چلتا تھا۔ اور تمہیں ایسا کیوں لگتا ہے کہ تم میری نظروں میں ایک مجرم کی حیثیت رکھتی ہو؟ اب کی بار وہ پورا کا پورا صالحہ کی طرف متوجہ ہوا، جس نے نہایت بے یقینی سے عاصم کا چہرہ دیکھا۔ کیوں؟ کیونکہ سچ یہی ہے، میری حقیقت رات کی سیاہی کی سی ہے، اور آپ اس سیاہی میں چمکتا چاند ہے۔ میرا اور آپ کا کوئی جوڑ نہیں ہے۔ وہ اپنے آپ سے بے حد بیزار لگ رہی تھی۔ سیاہی کا تعلق صرف برائی سے جوڑنے والی تم کون ہوتی ہو؟ یاد رکھو، اگر تم مقام محمود تک پہنچنا چاہتی ہو تو اس کے لیے تمہیں اسی رات کی سیاہی میں رب کو راضی کرنا ہوگا، اپنے رب کے حضور جھکنا ہوگا۔ حدیث میں آتا ہے کہ تم رات کے جاگنے کو لازم پکڑ لو، کیونکہ یہ تم سے پہلے صالحین اور نیک لوگوں کا طریقہ تھا۔ تو تم نے یہ کیسے سمجھ لیا کہ سیاہی صرف برائی کو مختص کرتی ہے؟ رات کی سیاہی میں کی گئی عبادت اللہ کو بڑی محبوب ہوتی ہے۔ تمہارا جرم بھی اس رات کی سیاہی نے نکل لیا ہے، تو تم کب اسے اپنے وجود اور سوچوں سے نکال کر پھینکو گی؟ رہی بات چاند کی، تو داغ تو چاند میں بھی ہوتے ہیں۔ بس یہ سمجھ لو، کوئی چیز پرفیکٹ نہیں ہوتی سوائے اللہ کی ذات کے۔ اس کا لہجہ مداحمت سے گندھا اور چاند کی روشنی جیسا ٹھنڈا تھا۔ صالحہ کو تھوڑی دیر کے لیے سارے پچھتاوے دور ہوتے محسوس ہوئے، ساری فکریں پریشانیاں کہیں دور جا سوئیں۔ وہ ان لمحوں کے سحر میں جگڑی آنکھیں موند گئی۔ جب آنکھیں کھلی تو عاصم وہاں سے جا چکا تھا۔ سحر بھی اس کے جاتے ہی ختم ہو چکا تھا۔ کھانے کی ٹرے ہاتھ میں پکڑے وہ وہیں کھڑی رہ گئی، چہرے پر گھونگھٹ گرائے نہ جانے وہ کب سے عاصم کی منتظر تھی۔ دماغ سے ساری سوچوں کو نکال کر اس نے عاصم کے ساتھ خوشی خوشی رہنے کا فیصلہ کیا۔ اللہ نے اس شخص کے ذریعے اس کی عزت اور آبرو کی حفاظت کی تھی، تو وہ کیوں اس رشتے کو جٹلا کر ایک بار پھر سے گناہ گار ہوتی؟ یہ سوچتے سوچتے اس کی آنکھ لگ گئی۔ رات کے تقریباً 2 بج چکے تھے جب کھٹکے کی آواز سے صالحہ کی آنکھ کھلی۔ چھٹکے سے وہ سیدھی ہوئی تو وہ جائے نماز پر رب کے حضور ہاتھ پھیلائے بیٹھا کچھ مانگ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں سے گرتے آنسو صالحہ کی نگاہوں سے مخفی نہیں رہ سکے۔ صالحہ سانس روکے بغیر کوئی آواز پیدا کیے اسے دیکھے گئی، اسے رب سے مانگتے اسے سنے گئی۔
یہ احساس بہت انوکھا اور خوبصورت تھا۔ یہ وہ عاصم شاہ تھا ہی نہیں جسے وہ بچپن سے دکھتی آئی تھی، خاموش سا، آنکھوں میں سچ تاثر رکھے، صرف ضرورت کی حد تک بولنے والا انسان، جس کی بدتمیزیوں پر بھی آگے سے کوئی جواب نہیں دیتا تھا۔ کتنی بڑی مصیبت آ جائے گھبراتا نہیں تھا، رونا تو دور کی بات تھی، اور آج اسے اس طرح اپنے رب کے حضور گڑ گڑاتا دیکھ سالیہ کو نہ صرف حیرت ہوئی بلکہ اس پر رشک بھی آیا تھا، اور اپنے آپ پر افسوس بھی، جسے کبھی نماز پڑھ کر اللہ کو راضی کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اپنے مسائل اللہ کو سنانے اور مدد مانگنے کے بجائے ہمیشہ شیطان کے راستے کا انتخاب کیا تھا۔ بہتی آنکھوں کے ساتھ وہ عاصم کو دیکھے گئی۔ یا اللہ، اگر میں وقت پر نہ پہنچ پاتا تو؟ اس کی آواز میں خوف تھا، کپاہٹ تھی۔ سالیہ چونک کر سیدھی ہوئی۔ کیا وہ اس کی بات کر رہا تھا؟ کیا وہ اس کی بربادی سے اتنا گھبرا گیا تھا؟ چوریوں کی چھن چھن نے ماحول کے سکوت میں ارتعاش پیدا کیا۔ عاصم نے محسوس کر کے دعا مختصر کی اور ہاتھ چہرے پر پھیر کر چائے نماز سپیٹتا اٹھ کھڑا ہوا۔ سوری، میں نے تمہیں ڈسٹرب کر دیا۔ سالیہ کی نیند کھل جانے کی وجہ سے وہ معذرت کر رہا تھا۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، میں آپ ہی کا انتظار کر رہی تھی، پتہ نہیں کب آگ لگ گئی۔ وہ شرمندہ سی وضاحت دینے لگی۔ جاؤ چینج کر لو، ان کپڑوں میں سکون کی نیند نہیں آئے گی۔ عاصم کے بولنے پر سالیہ سر ہلاتی ڈریسنگ روم میں چلی گئی۔ پیچھے اس کا بکھیرا ہوا پھیلاؤ سمیٹنے لگا۔ نفاست پسندی کے حوالے سے وہ کافی سینسیٹیو تھا، اس لیے اپنے ارد گرد ذرا سی بھی گندگی اسے سخت ناپسند تھی۔ اتنے میں سالیہ چینج کر کے ہلکے پھلکے اور آرام دہ لباس میں اس کے سامنے کھڑی ہوئی۔ تمہیں بھوک لگی ہے؟ وہ عام سے انداز میں پوچھ رہا تھا۔ سالیہ نے فوراً سے نفی میں سر ہلایا۔ چلو ٹھیک ہے، پھر جاؤ آرام کر لو۔ اسے بولتا ہوا خود بیڈ کی دوسری طرف آ کر اپنی سائڈ پر لیٹ گیا۔ اس کی آنکھیں تھکان اور نیند سے بھرپور تھی۔ آپ مجھ سے ناراض ہیں؟ یہ سوال سالیہ نے کس قدر مشکل سے کیا تھا یہ وہی جانتی تھی۔ عاصم نے آنکھوں سے بازو ہٹا کر اسے دیکھا اور پھر گہری سانس بھر کر وہ اٹھ بیٹھا، جو آنسو سے لبریز آنکھوں میں شدید بے بسی لیے اسے دکھ رہی تھی۔ ایسا تو بالکل نہیں۔ وہ ہولی سے مسکرا کر اٹھتا اس کے بالکل سامنے آ بیٹھا۔ سالیہ نے لب کو چل کر خود کو روکنا چاہا، مگر آنسو پھر بھی گالوں پر لڑک گئے تھے۔ میں تمہارے سارے حقوق ادا کروں گا جو مجھ پر فرض کیے گئے ہیں۔ تمہارا نون نکتہ، تمہاری ہر ضرورت پوری ہوگی، اور کبھی اگر ان سب میں سے مجھ سے کوئی کوتاہی ہو جائے تو تم مجھ سے شکایت کر سکتی ہو۔ وہ فارمل انداز میں بات کر رہا تھا جسے سامنے بیٹھی لڑکی سے آج پہلی بار اس کی ملاقات ہوئی ہو۔ اور محبت؟ سالیہ کے سوال پر عاصم کی آنکھوں میں ایک لمحے کی سرخی لوٹ آئی، یعنی آنکھوں سے اس نے سالیہ کو گھور کر دیکھا تو وہ دہل کر پیچھے ہوئی۔ عاصم کے انداز اور لہجے کی وہ نرمی جٹ سے غائب ہوئی۔ میری 24 سالہ پرانی محبت اسی رات مر گئی تھی جب تو نے اس گھر کی دہلیز کو پار کر کے اس خبیث کی جھوٹی محبت کو میری محبت پر فوقیت دی تھی۔ وہ بول نہیں رہا تھا، غرا رہا تھا، اور اسے اس طرح سنتی سالیہ کا دل بار بار اچھل کر حلق میں آیا تھا۔ 24 سالہ پرانی؟ اس کے لب ہلے۔ ہاں۔ عاصم نے جذبات میں آ کر اس کا بازو دبوچا۔ میری بچپن کی محبت ہے تو سالیہ، میری پہلی اور آخری پکیزہ محبت، جس پر میں نے نہ کبھی خود میلی نگاہ ڈالی اور نہ کسی کو ڈالنے دی، مگر جس دن تم خود کو میلا کروانے چل دی تھی تب تم نے اس محبت کو بھی بے موت مار دیا تھا، جس نے ابھی تک اظہار کر کے اپنے ہونے کا احساس تک نہیں دلایا تھا۔ اور آج دیکھو، میں اس کی لاش ہاتھوں میں لیے تمہیں اس کی وجہ موت بتا رہا ہوں۔ ایک جھٹکے سے اس کا بازو چھوڑ کر وہ اپنی خالی ہاتھ اس کی آنکھوں کے سامنے لاتا واپس اپنی جگہ پر جا کر لیٹ گیا، ساتھ ہی بازو آنکھوں پر رکھ لیا، کیونکہ سالیہ ابھی تک شوق میں تھی اور اس کرب سے گزر رہی تھی کہ نہ جانے کس بے وقوفی کے تحت اس نے ایک جھوٹی محبت کے بدلے اپنی سچی محبت کو کھونے کا گھونٹ گھاٹے کا بڑا سودا کیا تھا، مگر پچھتاوے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ وہ چپ چاپ اٹھ کر جائے نماز لیے ڈریسنگ روم سے چلی گئی، وضو کیا اور قدم گھسیٹتے ہوئے جائے نماز تک آئی، نماز کی نیت باندھی، سلام پھیرنے کے بعد ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے تو آنکھوں سے نہ رکنے والے آنسوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ وہ اس قدر بلک بلک کر اپنے رب کے حضور اپنے گناہ کی بخشش کے لیے روئی تھی کہ اگر عاصم شاد دیکھ لیتا تو شاید کچھ دیر پہلے بولے جانے والے الفاظ پر اسے شرمندگی ہوتی، مگر ابھی سب کا وقت نہیں آیا تھا۔ وہ فجر کی نماز کے بعد تلاوت کی غرض سے اٹھی تو اتنے میں دروازہ بج اٹھا۔ عاصم سے واک کے لیے نکل گیا تھا۔ سالیہ نے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا تو سامنے ماں اور تائی جان کھڑی تھی۔
रुखसाना बेगम कुछ देर उनके पास बैठने के बाद काम का बहाना बोलकर चली गई, जबकि वो साजदा ताई उर्फ अपनी सास को लिए बेड पर आ गई। मेरी सालिया उदास क्यों लग रही है? सालिया का सर गोद में रखते हुए ताईजान ने मोहब्बत से इस्तफार किया। कुछ नहीं ताईजान, वो खुद पर काबू पा रही थी। रात को उसने खुद से अहद किया था कि अब से अपना हर मामला अपने रब को सुनाएगी। इंसानों का क्या भरोसा, जब दिल चाहे जात की धज्जियां उड़ा दे। और रही बात साजदा ताई की, तो इसे बचपन से बेहद अजीज थी। माना कि वो आसिम से चिढ़ती थी, मगर साजदा ताई उसकी बेस्ट ताई थी। बचपन उनकी गोद में खेलते गुजरा था। ताई ने उसे बहुत कुछ सिखाया था। दीन से इस कदर दूरी के बावजूद वो बगैर अटके नमाज़े कुरान पढ़ लेती थी। ये साजदा ताई की तरबियत थी, वरना इसकी अपनी माँ की तो हवेली के मामला संभालने से फुर्सत ही नहीं होती थी। बेटी को क्या देखती? साले बच्चे, अल्लाह ने जो ये रिश्ते बनाए हैं, उनका क्या मकसद है? यही कि इंसान के दुख सुख में वो शरीक हो सके। इंसान ठोकर खाकर गिरने लगे तो सहारा देने को हाथ मौजूद हो। कोई गम लाहक हो जाए तो तसल्ली दे। बगैर रिश्तों के तो इंसान खोखला हो जाता है। अब बताओ जरा, ताईजान को क्या हुआ है? हमारी बेटी को क्या आसिम ने कुछ कहा? वो बेहद मोहब्बत और शफकत से पूछ रही थी। ताईजान, आपने मुझे कभी क्यों नहीं बताया कि मैं आसिम की पहली और आखिरी मोहब्बत रह चुकी हूँ? वो तो मुझे मुंह तक नहीं लगाते थे, मुझसे बात करना अपनी तौहीन समझते थे। तो मोहब्बत कहाँ से आगी भला? ताई के दोनों हाथ थाम कर मुंह बनाते उसने पूछा। आंखों में नमी हलकोरे ले रही थी, जिसमें पछतावे के रंग साफ साफ थे। ताईजान ने चंद लम्हे उसका चेहरा देखा, फिर से खुद से लगाती हंस पड़ी। आज काफी दिनों बाद उन्हें पहले वाली सालियां लगी थी। प्लीज हंसे मत, मुझे सच बताएं। वो रूहानी होते हुए बोली। वो तो तब से तुम्हारी मोहब्बत का दावेदार है जब तुम्हारी पैदाइश पर दादा जान ने 5 साल आसिम की गोद में तुम्हें डालते हुए बोला था कि ले लो भाई, तुम्हारी दुल्हन आ गई। मगर वो आसिम शाह था, इसलिए चीज के हलाल हो जाने तक उस पर गलत निगाह तक नहीं डालता। बेटे का जिक्र करते उनकी आंखों में मोहब्बत और फख्र था, पर उन्होंने कहा कि वो मोहब्बत अब मर गई है और अब वो उसकी लाश उठाए हुए हैं। वो बिला झिझक थाई अम्मी को बताते हुए रो पड़ी। ताईजान के चेहरे पर एक तारीख सा साया लहराया। उधर सालिया को एहसास हो कि वो हर बात मुंह से निकालने के लिए नहीं होती। लब भींच कर वो इस बात से मुकरने का बहाना तलाशने लगी। उसे वक्त लगेगा कुछ। इस वाक़े की बात नहीं जल्दी संभलना उसके लिए मुमकिन नहीं है। ताईजान की आवाज़ सरगोशी में बदली। सालिया को अपना दिल हलक में आता महसूस हुआ। कौन सा वाक़या? उसकी जुबान लड़खड़ाई। ताईजान ने खफा नजरों से उसे देखा। उस दिन तुम्हारे पीछे मैंने ही आसिम को भेजा था, वो तुम्हारी हिफाजत के लिए, खामोशी से, हर पल तुम्हारे साथ था। अगर वो लड़का तुमसे वफादार होता तो आसिम कभी तुम्हारे बीच ना आता, लेकिन तुम्हारे नसीब ने साथ नहीं दिया। तुम जानती हो, उस दिन तुम्हारा पीछा करते उसकी गाड़ी खराब हो गई थी और इस कदर मुश्किल से तुम तक पहुंचा था। और जो आगे तुम्हारी हालत होने वाली थी, उसकी गवाह तुम खुद हो। वो बोलती जा रही थी और सालिया का खून सूख रहा था। मैं तब ताई जानने से घर की दहलीज पार करते देख लिया, मगर फिर भी दिल बड़ा करके अपने बेटे को उसकी हिफाजत के लिए भेजा था। सालिया को लगा वो शर्म से यही मर जाएगी, मगर ये मौत भी उसे कबूल नहीं करना चाहती थी। तुम जानती हो उस रात मेरे पास आकर कितना रोया था? ताई की आवाज भर गई। सालिया झटके से उठकर बैठी और आंखें फैलाए बेयकीनी से ताई जान को देखा। वो रहे थे आपके सामने? वो बेयकीनी से उसकी आवाज साफ झलक रही थी। बिल्कुल, वो इसलिए रोया था कि अगर वो वक्त पर न पहुंच पाता और तुम्हें कुछ हो जाता तो वो शायद जिंदगी भर के लिए खुद को माफ नहीं कर सकता था। ताईजान की आंखें नम हो गई। मुझे माफ कर दे ताईजान। वो एक बार फिर से रो पड़ी थी। पछतावे खत्म क्या होने थे, बढ़ते ही चले जा रहे थे। नहीं मेरे बच्चे, मुझसे नहीं माफी मांगो, अपने रब से मांगो और सच्चा रेस हो जाओ कि अल्लाह ने तुम्हें इस कदर बड़ी जिल्लत से बचा लिया। तुम जानती हो, मैं भी इस सबसे गुजर चुकी हूँ। और आसिम, जिसकी खामोश तबीयत के बायस तुम चिढ़ती थी, उसके पीछे की कहानी भी तुमसे मिलती जुलती है। उनका अंदाज किसी पुराने राज को अफशा करने जैसा था। सालिया पूरी की पूरी उनकी तरफ मतवजा हुई। ताया, तुम्हारे ताया और मैंने भी पसंद की शादी की थी। जब मैं इस घर में आई थी, तब किसी ने मुझे यहाँ कबूल नहीं किया था। आसिम उस वक्त सिर्फ 3 साल का था। यहाँ तक कि तुम्हारे ताया के साथ गैरों जैसा सलूक होता था। इसलिए तुम्हारे दादा ने बड़े बेटे की बजाय अपने छोटे बेटे यानी तुम्हारे अब्बा के हाथ में सरदारी दे दी। हर चीज का हाकिम उन्हें बना दिया। हवेली का निजाम भी मेरी बजाय तुम्हारी माँ को दे दिया।
आसिम अपने बाप के साथ होती तमाम नाइंसाफियों को नोट करता रहा। और फिर एक दिन बाप की अचानक मौत ने उसके लबों पर खामोशी की ऐसी मोहर लगाई जिसे आज तक कोई नहीं खोल सका। हम माँ बेटा ऐसा कभी नहीं चाहते थे कि किसी और के साथ भी ऐसा सलूक हो, इसलिए तुम्हारा राज सीने में दफन कर लिया। लेकिन अब आसिम की मोहब्बत को कैसे वापस पाना ये तुम पर मुनहसर करता है। सालिया का माथा चूमकर उन्होंने नसीहत की तो उसने सर हिला दिया। मैं उसे वापस पाने की पूरी कोशिश करूंगी। सालिया की आंखों में अज़्म साफ दिखाई दे रहा था। असर की नमाज अदा करने के बाद उसने दुआ के लिए हाथ उठाए और चेहरा हाथों में छुपाए। रब के हुजूर गुनाहों की बख्शिश तलब करती रह गई। वो दुआओं में इस कदर मगन थी कि कमरे में किसी के आने और बैठने का उसे अंदाजा तक ना हो सका। दुआ से फारिग होने के बाद भीगा चेहरा साफ करके वो पलटी तो आसिम को देखकर एकदम ठरक गई, जो हाथों की मुट्ठी बनाकर लबों पर टिकाए माहौरियत से उसे देख रहा था। ओ खुदाया, आप कब आए? पता ही नहीं चला। वो दिल पर हाथ रख के दहल कर बोली। आसिम ने नफी में सर हिलाकर सिर्फ मुस्कुराने पर इत्तफा किया और वापस किताब के मुताले में मशगूल हो गया। माथे पर बिखरे स्याह बाल, खूबसूरत आंखें और नफासत से सुन्नत के मुताबिक रखी हुई दाढ़ी में वो बेहद वजीहा लग रहा था। सारे उसे बेखुदी के आलम में तकती रही। मुझे देखने का शर्फ हासिल कर लिया हो तो एक कप चाय का मिल सकता है क्या? वो किताब पर निगाहें जमाए हुए बैठा था, मगर मुखातिब साले से था। जी क्यों नहीं? वो घबराकर शर्म से पानी पानी होती दरवाजे की तरफ लपकी। सुनो, चाय का अम्मी को बोलना, वो बना देंगी। पीछे से आसिम ने आवाज लगाई तो नासमझी से उसे देखती होनको की तरह सर हिलाकर कमरे से निकल गई। पीछे आसिम के लबों पर मुस्कान रिंग सी गई। पर उन्होंने ये क्यों नहीं कहा कि साले मुझे तुम्हारे हाथ की चाय पीनी है? मुंह बनाते वो रंजीदा लहजे में ताईजान से पूछ रही थी, जो अपन वो हंसी दबा कर रखे। कभी अपने हाथ की चाय पीकर देखी है तुमने? जहर भी उसकी निस्बत ज्यादा खुद जायका होता है। उसकी माँ ने बीच में लुकमा दिया। साले की आंखों में सदमा उतरा। ताईजान मुझे चाय बनाना सिखाए, वो भी अभी और इसी वक्त। उसका अंदाज थमकाना था। ताईजान और अम्मी ने एक दूसरे की तरफ देखते माई ने खेस मुस्कान पास की। हाँ क्यों नहीं, मैं सिखाऊंगी अपनी बेटी को। ताईजान ने उसकी पीठ थपथपाई। साला बेगम सिर्फ बेटी के अताउलेपन पर मुस्कुराए जा रही थी। अभी सिखाए ना। वो मिन्नत और जिद बड़ी लहजे में ताईजान का बाजू जोर से हिलाते लगी। अच्छा बाबा। ताईजान ने भलाखिर हार मान ली। चाय की चुस्की बढ़कर आसिम ने कप वापस प्लेट में रखा। चेहरे के तासुरात हल्के से बदले थे। अब रूह तन गई थी। कैसी बनी है? वो बच्चों की तरह चेहरा हाथों में गिराए एक्साइटेड सी उससे पूछ रही थी। तुमसे बोला था ना कि मुझे अम्मी के हाथ की चाय चाहिए। साला की तवक्का के बरअक्स आसिम का अंदाज नहायत रूखा था। उसके चेहरे पर तारीख साया लहराया, मगर फिर भी उसने खुद पर जल्दी से काबू पाया। चाय मैंने बनानी जरूर है, पर दाईजान ने मेरी हेल्प की थी। अब आप ये ट्राई करें, ये मैंने बनाई है। वो तलखी को दूर करने की खातिर दोस्ताना लहजे में बोलती रोल की प्लेट उसके सामने कर दी। अगर फ्रीज किए हुए रोल्स को सिर्फ फ्राई करके तुम मेरे पास लाई हो और ये बोल रही हो कि तुमने बनाया है, तो माजरत के साथ तुम्हारा ये अंदाज खासा अनलॉजिकल है। तुम मुस्कुराना लहजे में बोलते उसने एक रोल उठा लिया। मारे जिल्लत के सालिया का चेहरा सफेद पड़ गया। वो चंद में भीगी आंखों से आसिम का स्पाट चेहरा देखती रही, फिर कमरे से तकरीबन भागते हुए निकल गई। जो काम उसने आज तक जिंदगी में नहीं किए थे वो सिर्फ आसिम की खातिर उन्हें कर रही थी। अभी तो सिर्फ शुरुआत हुई थी। क्या था अगर वो उसका दिल रख लेता, इस तरह का तलख रवैया इख्तियार ना करता। मगर वो तो पहले उसे बावर करवा चुका था कि वो मोहब्बत नहीं रही है। साले के साथ अब उसका समझौता भरा रिश्ता था, जिसमें लिहाज और दिल रखना किसी जिम्मेदारी में नहीं आता था। मगर साले का दिल फिर भी दुखी हो गया था। कल दोपहर के वाकये की तलखी बुलाकर वो खूब दिल से तैयार हो रही थी। आईने में अपने खूबसूरत सरापे का अक्स देखते उसकी आंखों में हसीन ख्वाब के जुगनू जगमगा रहे थे। खुद पर ढेर सारा परफ्यूम छिड़क कर उसने खुशबू को सांसों में बसाया और बेड पर पड़ा अपना दुपट्टा उठाकर सलीके से ओढ़ने लगी। खूबसूरत बालों की लटें बार बार चेहरे पर आ रही थी। उसी इस में आसिम स्टडी रूम से निकला तो निगाह सीधी उस अप्सरा पर गई, जो मुस्कुरा कर उसे दिख रही थी। कैसी लग रही हूँ? उम्मीद के जुगनू हाथ में लिए उसी से पूछ रही थी। खैरियत? इतनी तैयारी किस लिए? वो निगाहें फेर कर दराज में से अपने डॉक्यूमेंट्स तलाश करने लगी। आपके लिए?
وہ اعتراف کرتے ذرا سا جھجکی تھی۔ میرے لیے؟ عاصم ہنسا۔ جی صرف آپ کے لیے۔ اب کی بار وہ جی کرا کر پورے اعتماد سے بولی تھی۔ صرف میرے لیے؟ وہ ڈاکومنٹس مل جانے پر وہ دراز بند کرتا، اس کے مقابل آ کھڑا ہوا، آنکھوں میں شدید طنز تھا۔ سالیہ نے پھیکا سا مسکرا کر سر ہلایا۔ تمہاری زندگی میں صرف میں نہیں رہا، تو کسی غلط فہمی میں مت رہنا کہ میں ان اداؤں میں آ جاؤں گا اور سب کچھ بلا دوں گا۔ تم ویسے ہی رہو جیسے پہلے رہا کرتی تھی، ان سب میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ نہایت بے رخی کے ساتھ اس نے گویا سالیہ کو ہدایت کی تھی۔ تمہارے سارے حقوق میں ادا کرتا ہوں، کسی قسم کی کوتاہی نہیں ہے میری طرف سے، تو تم ان اوچھے ہتھ کنڈوں سے باز آ جاؤ، مجھ پر کام نہیں کریں گے۔ یاسین کے الفاظ نہیں تھے، ذہن میں ڈوبے تیر تھے جنہیں برسا کر اس نے سالیہ کے وجود کے ساتھ اس کی روح تک کو چھلنی کر دیا تھا۔ دعا دار چڑھا لیے وہ عاصم کا منہ دیکھے گئی، جس نے اسے ایک عزت دار عورت ہونے سے بازاری عورت بنانے میں لمحہ نہیں لگایا تھا۔ اگر وہ اپنے شوہر کے یہ دل سے تیار ہونے پر اتنے برے القابات سے نوازی جا سکتی تھی، تو پھر عاصم شاہ کی اس مہربانی اور اس کی عزت کی حفاظت کا کیا فائدہ تھا؟ چاہوں اسے دوسروں کے ہاتھوں ایک بار قتل ہونے سے بچا کر یہاں پل پل میں اس کی ذات اور وجود کا استحصال کر رہا تھا۔ یہ کیسا ضرب تھا اس کا، ایک گناہ جو اس سے نادانی میں سرزد ہوا، جس کی معافی وہ ہر پل اپنے رب سے طلب کرتی تھی، اور اسے یقین ہو چکا تھا کہ اس کا رب بھی اسے معاف کر چکا ہے۔ تو اس کا یہ بندہ کس بار سے کہ بھرم میں اس کی بندی کے ساتھ اس قدر زیادتی کر سکتا تھا کہ اس کے اچھے فال کو بھی برائی سے جوڑ کر اس پر فحاشیہ ہونے کا لیبل لگا دے۔ سالیہ کو جو تکلیف آج عاصم کے الفاظ نے دی تھی، اس کے بعد اسے خود سے عہد کیا تھا کہ کبھی عاصم شاہ کا دل جیتنے کی حماقت نہیں کرے گی، کیونکہ عاصم کھیل شروع ہونے سے پہلے ہار اس کے لیے طے کر دیتا تھا۔ امید کے جگنو روشنی کے پھیلنے سے پہلے ہی بجھ گئے تھے۔ انسان کو کیسے پتا چلتا ہے کہ اس کی توبہ اللہ نے قبول کر لی؟ آڈینس میں بیٹھی لڑکی نے ہاتھ اٹھا کر باجی ثنا سے سوال کیا تو سالیہ نے بھی مسکرا کر گویا اس کی تائید کی۔ بہت ہی بہترین سوال۔ باجی ثنا مسکرائی اور اس لڑکی کی حوصلہ افزائی کی، پھر عورتوں کے ہجوم کی طرف دیکھا جو سب یہاں دین سیکھنے کے لیے ان کے پاس آیا کرتی تھی۔ سالیہ ان میں بھی موجود تھی اور وہ بھی باقی سب کی طرح ان کے جواب کی منتظر تھی۔ تو سب سے پہلے نشانی یہ ہے کہ آپ کو اللہ پاک توبہ کی توفیق دیتے ہیں۔ توبہ کون چاہتا ہے؟ اللہ سے تعلق بحال کرنا کون چاہتا ہے؟ جس کے دل میں ایمان ہو، اور شیطان کا ٹارگٹ تو یہی لوگ ہوتے ہیں نا۔ وہ انہیں لوگوں کو گمراہ کرنا چاہتا ہے، مگر وہ کیونکہ مومن ہوتے ہیں، رب سے ان کا گہرا تعلق جڑا ہوتا ہے، تبھی گناہ کا احساس ہونے پر وہ سچی توبہ کی خاطر رب کی طرف دوڑے چلے آتے ہیں۔ وہ اتنا بول کر رکی اور نرم سی مسکان سب کی طرف پاس کی۔ سالیہ کی آنکھیں نم ہو گئی۔ باجی ثنا مزید گویا ہوئی۔ قرآن پاک کی آیت کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کرنے لگی ہوں۔ یقیناً اللہ تعالیٰ توبے کرنے والوں سے محبت کرتا ہے اور پاکیزہ رہنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ تو اس سے کیا سمجھ میں آتا ہے کہ انسان خطا کا پتلا ہے، غلطیاں تو اس سے لازمن ہوں گی، پر انہیں سدھارنے کی واحد شرط کیا ہے؟ ایک تو اس غلطی کو دوبارہ دہرانے سے بچنا، اور دوسرا سچی توبہ، اللہ کے حضور خلوص سے دل سے گناہ پر پشیمان ہونا۔ اگر آپ یہ کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ اس گناہ سے پاک ہو جائیں گے۔ ان کے الفاظ تھے امید کا مکمل پیکج۔ سالیہ کو اپنی روح سرشار ہوتی محسوس ہوئی۔ ایک مہینہ ہوا تھا یہ اسلامک انسٹیٹیوٹ اسے جوائن کیے۔ اس عرصے میں اس نے وہ سب سیکھا تھا جو آج تک کبھی نہیں سیکھا تھا۔ یہاں کر سے معلوم ہوا تھا کہ دین صرف نماز روزے تک محدود نہیں ہے، بلکہ زندگی کے ہر پہلو میں آپ کی بہتری کی طرف گائیڈ کرتا ہے، جہاں کسی صورت گھاٹے کا سودا نہیں ہے، بلکہ دنیا اور آخرت دونوں میں نفع ہے۔ آپ کو ایک حدیث سنا دی، امید ہے آپ کو تمام سوالوں کے جواب اچھی طرح سے مل جائے گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ عز و جلال نے فرمایا، میں اپنے بندے کو وہی معاملہ کرتا ہوں جس کا وہ میرے ساتھ گمان کرتا ہے، اور جب وہ مجھے یاد کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں۔ اللہ کی قسم، اللہ اپنے بندے کی توبہ پر اس سے زیادہ خوش ہوتا ہے جتنا تم میں سے کوئی اپنے گمشدہ سواری کو جنگل بھی پا لینے سے خوش ہوتا ہے۔ اور جو ایک بالشت میرے قریب ہوتا ہے میں ایک ہاتھ اس کے قریب ہوتا ہوں، اور جو ایک ہاتھ میرے قریب ہوتا ہے میں وہ 2 ہاتھ اس کے قریب ہوتا ہوں، اور جو میرے طرف چل کر آتا ہے میری رحمت اس کی طرف دوڑ کر آتی ہے۔ کس قدر امید افزا بات ہے نا یہ۔
اللہ نے کتنی امید رکھی ہے اپنے بندوں کے لیے، اور رب کی ذات غفور الرحیم ہے۔ حال میں ماشاءاللہ سبحان اللہ اور تکبیر کی آوازیں بلند ہونے لگی۔ ثنا باجی نے مسکرا کر پانی کا گلاس لبوں سے لگایا، جبکہ سالیہ سرشار سی ان کا منور چہرہ دیکھنے لگی۔ اب میں آپ کو توبہ کا طریقہ کار بتاؤں گی۔ اگر گناہ یا خطا ہوئی ہو تو اس کا احساس اور علم ہونا، اس پر ندامت محسوس کرنا، اور احساس ہونے کے فوراً بعد اللہ سے مغفرت طلب کرنا، اور سب سے اہم بات آئندہ گناہ نہ کرنے کا مضبوط ارادہ کرنا، اور اس کے لیے ٹھوس اقدامات کرنا، اپنے نفس کو شکست دینا جو شیطان کے ساتھ مل کر بار بار آپ کو دوبارہ اس گناہ کی طرف اکسائے گا۔ اور ہاں، اگر غلطی کا ازالہ ممکن ہو تو ازالہ کرنا۔ یاد رہے کہ حقوق اللہ تو معاف ہو جاتے ہیں، لیکن اگر آپ نے اللہ کے کسی بندے کے ساتھ زیادتی کی ہے تو جب تک اس بندے سے صدق دل سے معافی طلب نہیں کرو گے تو اللہ تب تک آپ کو معاف نہیں کرے گا۔ صالحہ آنکھیں بند کیے انہیں سنے گی۔ دل و دماغ میں عاصم کے زہریلے الفاظ ٹور رہے تھے، جن کی زور ازمائی پر وہ ہر روز اس پر کرتا تھا۔ وہ ہر لحاظ سے بہترین تھا، بس کبھی کبھار حالات کی تلخی اس پر حاوی ہوتی تھی تو اس کا سارا زور صالحہ پر ہی نکلتا تھا۔ وہ صبر اور شکر سے سب سہ جاتی تھی، کیونکہ حالات تو اس کے لیے اس سے بھی بدتر ہو سکتے تھے۔ باجی ثنا بہت کچھ بتا رہی تھی اور وہ آنکھیں بند کے ان کا ہر لفظ اپنے دل میں اتار رہی تھی۔ اب اس کی زندگی کا مقصد صرف اپنے رب کی محبت کو پانا تھا، اسے راضی کرنا تھا، اور اس کے لیے بہت سی قربانیاں تھیں جنہیں دینے کو وہ بخوبی تیار تھی، کیونکہ نفس کو مارے بغیر رب کا قرب حاصل نہیں ہو سکتا۔ گھر میں آج خوشیوں کا سما تھا، پورے گاؤں میں مٹھائی بانٹی جا رہی تھی۔ بیٹی کو سینے سے لگا کر حسن شاہ نے خوب دعائیں دی۔ ساجدہ بیگم اور رخسانہ بیگم خوب اس کے صدقے واری جا رہی تھی۔ کافی دن سے صالحہ کی طبیعت گرا گرا سے محسوس ہو رہی تھی۔ آج صبح ہی عاصم نے جب زیادہ حالت خراب دیکھی تو اسے فوراً ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ وہاں بہت بڑی خوشخبری ان کی منتظر تھی۔ وہ دونوں ماں باپ بننے والے تھے۔ بھائی، کوئی ہماری بیٹی کا بھی منہ میٹھا کروا دے۔ حسن شاہ نے اپنے مخصوص روبدار آواز میں حکم صادر کیا۔ نہیں ابا، میٹھا کھانے کا بالکل دل نہیں چاہ رہا، میں تھوڑا سا آرام کرنا چاہتی ہوں۔ وہ باپ کے ہاتھ چوم کر سب کو معذرت خواہ نظروں سے دیکھتے ہوئے بولے، ہاں ہاں کیوں نہیں میرے بچے، جاؤ آرام کرو تم۔ صالحہ ان کی اجازت کے ساتھ واپس کمرے میں آ گئے، جہاں سے ہمیشہ کی طرح لیپ ٹاپ اٹھائے اپنے کام میں مشغول تھا۔ اسے آسا دیکھ ذرا سا مسکرایا، کیا کر رہے ہیں؟ اس کے برابر صوفے پر بیٹھی جہاں وہ بچوں کی تصویریں کھولے بیٹھا تھا۔ صالحہ کو نہایت خوشگوار حیرت میں آن گرا، مجھے نہیں معلوم تھا کہ آپ کو بچے اس قدر پسند ہے۔ وہ نرمی سے بولی۔ عاصم نے لیپ ٹاپ کی اسکرین بند کی اور پورا کا پورا اس کی طرف متوجہ ہوا۔ تمہارا بہت بہت شکریہ صالحہ، تم نے مجھے بہت بڑی خوشی دی ہے، اللہ تم سے راضی ہو۔ صالحہ کے ہاتھ آنکھوں سے لگائے اس کا بے حد شکر گزار تھا۔ آمین، لیکن میرا اس میں کیا کمال عاصم، یہ تو ہمارے رب کی دین ہے کہ اس نے ہمیں اس خوشی سے نوازا۔ وہ آج بھرے ہوئے لہجے میں بولی۔ عاصم مسکرا کر سر ہلاتا اسے دیکھے گیا۔ وہ کتنا بدل گئی تھی نا، ہر چیز میں مزاح تلاش کرنے والی اور زندگی کو ایڈونچر سمجھ کر جینے والی لڑکی اس قدر سنجیدہ ہو گئی کہ اب مسکرانے کے لیے بھی وجہ تلاش کرتی تھی۔ دونوں کے بیچ تھوڑی دیر کے لیے خاموشی چھا گئی، پھر اس آواز کو صالح کی آس بھری آواز مگر لرزتی آواز نے توڑا تھا، کیا اب آپ کی وہ محبت میرے لیے لوٹ آئی عاصم؟ کیا اب ہمارے بیچ سب نارمل ہو سکتا ہے؟ اس خوشی کی خبر کے صدقے عاصم نے چونک کر اس کا چہرہ دیکھا۔ اس کے چہرے کی نرمی اور سب جذبات پل بھر میں غائب ہو گئے تھے۔ مری ہوئی محبت کبھی زندہ نہیں ہو سکتی صالح بیگم، جیسے مرے ہوئے لوگ پھر سے دنیا میں نہیں لوٹ سکتے۔ خواہ مخواہ کی خوش فہمیوں کو دل میں جگہ نہ دیا کرو، صرف تکلیف بھی رکھی۔ وہ تلخی سے بول کر واپس لیپ ٹاپ آن کرتا کام میں مشغول ہو گیا۔ صالحہ مارے دکھ کے اس کا چہرہ دکھ گئی، نہ جانے اور کتنے امتحانات باقی تھے۔ وقت تیزی سے گزرتا جا رہا تھا، دن مہینوں میں بدلے، صالحہ کی طبیعت خراب رہنے لگی۔ ویسے تو عموماً ہر عورت اس مرحلے سے گزرتے ہوئے تکلیف کا سامنا کرتی ہے، مگر صالحہ کی حالت بہت کم سنبھلتی تھی۔ اس کا کھانا پینا بہت کم ہو گیا تھا، بلکہ جو وہ کھاتی تھی وہ بھی اس کے اندر نہیں ٹھہرتا تھا۔ امی اور تائی جان اس کے لیے بہت پریشان تھی۔ حسن شاہ نے اس کا بہترین ڈاکٹر سے علاج بھی کروایا تھا، مگر صالحہ کی گرتی حالت میں خاصا فرق نہیں پڑا۔ ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ اسے ٹینشن سے دور رکھا جائے، اور گھر والوں کو سمجھ ہی نہیں آتی تھی کہ آخر اس کی ٹینشن کی وجہ کیا تھی۔ کئی بار صالحہ کو سمجھانے کی کوشش کی،
उसे वजह पूछनी चाहिए मगर वो टाल दिया करती थी। वक्त तो एक ही था। उसे अब आसिम के मुजरिम बनकर नहीं जिया जा सकता था। उसकी बेरुखी बर्दाश्त नहीं होती थी। उस चीज से निकल नहीं पा रही थी। खुद को आसिम के काबिल नहीं समझती थी और आज भी उसी स्याही में अटके हुई थी और आसिम को चमकते चांद की तरह दिखती थी। आसिम ज्यादातर दूसरे शहरों में होता था। उनका कारोबार दिन ब दिन वसी रकबे पर फैलता जा रहा था। इससे वो सारिया की बिगड़ती तबीयत से ज्यादा वाकिफ नहीं था। घर भी जैसे कॉल करता तो सिर्फ सलाम दुआ होती थी। साजिदा बेगम ने कई बार उसे सालिया के साथ बुरे रवैये पर डांटा भी था। वो माँ थी, बेटे के तमाम रंगों से वाकिफ थी। एक दिन तो वो फट पड़ी, बस बहुत दे ली तुमने बच्ची को इसके गुनाहों की सजा। कभी खुद का नामा माल उठा कर देखा है? तो पहले खुद की बख्शिश की यकीन दहानी तो कर लो, फिर दूसरों की जन्नत और जहन्नुम में जाने के अंदाजे लगाते रहना। और आसिम चुपचाप उनकी डांट सुनता रहा। साले का 8वां महीना चल रहा था जब एक रात उसकी तबीयत शदीद बिगड़ गई। आसिम उस रात घर नहीं था। वहां शदीद बारिश बरस रही थी। साले को गाड़ी में डालकर शहर के अस्पताल ले गए। भाईजान और अम्मी के हाथ पांव काम करना छोड़ रहे थे। हसन शाह हौसले और जब्त की हदों को छू रहे थे। घर से निकलते वक्त जब आसिम को उन्होंने इन्फॉर्म किया तब आंसू किस तरह रोके थे ये अल्लाह की बात वही जानते थे। माँ की हालत बहुत खराब है। हो सकता है ऑपरेशन में ही माँ या बच्चे में से किसी एक की जान बचानी पड़ जाए। डॉक्टर की बात सुनकर दौड़कर आते आसिम के कदम झटके से रुके। वो पूरा का पूरा बारिश में भीगा हुआ था। सांसें उथल पुथल हो रही थी। जिस्म पर गर्म लिबास के नाम पर सिर्फ एक शर्ट पहनी थी जो कि बारिश से भीग चुकी थी। आसिम की माँ उसे देखकर फौरी उसकी तरफ रखी। आसिम की आंखें बेयकीनी से ठहर गई। आप लोग जल्दी फैसला करें और यहाँ से साइन करें। डॉक्टर ने एक फार्म उसकी तरफ उसके सामने किया। आसिम को एक लम्हा लगा फैसला करने में। डॉक्टर प्लीज मेरी बीवी को बचाएं, उसे कुछ नहीं होना चाहिए। अंधाधुंध साइन करते वो डॉक्टर से मुखातिब था। वो प्रोफेशनल अंदाज से सर हिलाकर अंदर चली गई। बाहर बादल जोर से गरजे थे। अंदर सालिया का ऑपरेशन जारी था। दीवार के साथ वो टेक लगाए मुसलसल जूतों से जमीन खुरच रहा था। आंसू टपक टपक कर जमीन पोस हो रहे थे। कैसी लग रही हो? सालिया का अक्स उसके सामने खड़ा हुआ जब उसने बेदर्दी से उसका दिल तोड़ा था। आसिम के आंसू की शिद्दत में तेजी आ गई। क्या आपकी वो मोहब्बत मेरे लिए लौट आई है आसिम? वो एक बार फिर अक्स बंद कर गई और उससे सवाल करती रह गई। और आसिम का दिल चाहा वो इस अक्स को खुद में भींच ले और उसे कोई तकलीफ ना दे। मगर हकीकत तो ये थी कि इस अक्स में चमकती लड़की का असल वजूद ऑपरेशन थिएटर के अंदर अचानक जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहा था और अपनी तमाम ज्यादतियों पर पछता रहा था, जिसकी बदौलत उसने सालिया का मासूम दिल तोड़ा था। उसके कदम दौड़कर मस्जिद की तरफ पड़े। सजदे में रोते उसने अल्लाह से गिड़गिड़ा कर अपनी कोताहियों की माफी मांगी। अपनी बीवी और बच्चे की जिंदगी की भीख मांगी थी। बहुत उम्मीद के साथ वो वापस अस्पताल लौटा जहां संशा के हाथ में नन्ना वजूद देखकर उसके कदम ठहर गए। लो भाई, आसिम मुबारक हो, बेटी के बाप बन गए हो तुम। हसन शाह ने आगे बढ़कर उसे गले लगाया। सालिया, उसके लबों पर एक ही नाम उभरा। उसने अभी बच्चे की शक्ल तक नहीं देखी थी। वो भी बिल्कुल ठीक है। अल्लाह ने बहुत करम किया है। तुम चाहो तो उससे मिल सकते हो। साइदा बेगम ने नन्ही परी उसकी गोद में देते हुए कहा। तो अपनी औलाद का माथा चूमकर भीगी आंखें लिए फौरन से सालिया को देखने दौड़ा। आसिम कमरे में दाखिल होती सालिया की नकहत भरी आवाज सुनकर वो फौरी तौर पर उसकी तरफ लपका। मैं यही हूँ सालिया, तुम्हारे पास। वो जज्बात की हदों को छू रहा था। हमारा बच्चा, हर माँ की तरह उसे भी एक ही फिक्र थी। हमारी बेटी है सालिया, बहुत प्यारी है, बिल्कुल तुम पर गई है। वो बच्ची का सेहरा उसके सामने करते हुए बोला तो फीका सा मुस्कुरा दी। किसी की नसीब मुझ पर ना चले जाए। उसके लहजे में तलखी नहीं थी, बस थकान ही थकान थी। आसिम का चेहरा एहसास जुर्म से भीग गया। बच्ची को काट में डालकर वो सालिया के पास बैठा। मगर मैं चाहता हूँ कि तुम्हारी तरह बने, नेक और पाकीज़ा। उसके दोनों हाथ थामते हुए मोहब्बत भरे गंदे हुए लहजे में बोला। उसकी माँ तो इतने रास्तों के बावजूद भी शोहर की नजर में फहाशिया रही। तुम बेटी के लिए भी ऐसा सोचती हो? सालिया के अंदाज में शिकवा था। नहीं, हरगिज नहीं। उसकी माँ कल भी पाकीज़ा थी और आज भी पाक पास है। बस उसके बाप का दिमाग जरा खराब हो गया था। उस मोहब्बत को दबाने की कोशिश कर रहा था जो दिल के एक छुपे कोने में कहीं जिंदा थी
اور جب جب وہ سر اٹھانے کی کوشش کرتی تو اسے چھپانے کی کوشش میں اس لڑکی سے برا سلوک کرتا تھا جس سے اسے محبت تھی۔ عاصم شاہ محبتوں کو سنبھالنے کے معاملے میں بڑا نکما رہا ہے۔ کس قدر خوبصورتی سے اس نے اپنے جرم کا اعتراف کرنے کے ساتھ اپنی اس کھوئی ہوئی محبت کا اعتراف کیا تھا، جس سننے کو سالیہ کے کان ترس گئے تھے۔ اتنے عرصے سے وہ یہی الفاظ سننا چاہتی تھی۔ اس کا دل چاہتا تھا کہ عاصم ایک بار اس کی طرف محبت بھری نظروں سے دیکھے، اس کے ساتھ نرمی سے پیش آئے۔ اور آج جب یہ لمحہ آیا تھا تو سالیہ کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں تھی۔ محبت؟ اس کے لب بے یقینی سے ہلے، آنکھوں میں سوالیہ نشان تھے۔ کیا واقعی عاصم اسے معاف کر چکے تھے؟ کیا واقعی ان کے درمیان دل میں ایسی اس کے لیے محبت باقی تھی؟ ہاں، محبت، میری بچپن کی چھپی ہوئی محبت، جس کا دل صرف سالیہ کے نام سے دھڑکتا تھا، جس کا وجود صرف سالیہ کے ہونے سے تھا اور رہے گا۔ عاصم نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیتے اور پوری شدت سے کہا۔ اس کی آواز میں سچائی تھی، جذبات تھے، اور وہ محبت تھی جو برسوں سے چھپی ہوئی تھی۔ اس کا یہ اظہار سالیہ کے تمام زخموں کا مداوا کر گیا۔ وہ تمام تلخیاں اور سب دکھ، وہ ساری اذیتیں جو عاصم کے اتنی سخت رویے سے دی تھی، سب ایک لمحے میں ختم ہو گئی۔ سالیہ کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو بہنے لگے۔ یہ وہ آنسو تھے جو اس نے مہینوں سے روک رکھے تھے۔ عاصم نے پیار سے اس کے آنسو پوچھے اور اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ پھر عاصم نے محبت سے بیٹی کو دونوں ہاتھوں میں اٹھایا اور اس کے کان میں اذان دی۔ ننھی سی جان اس کی گود میں سکون سے سو رہی تھی۔ اس معصوم چہرے کو دیکھ کر عاصم اور سالیہ دونوں کے چہروں پر مسکراہٹ آ گئی۔ یہ ان کی محبت کا پھل تھا، ان کے رشتوں کی نشانی تھی۔ ان کا نام سوچتے وہ دونوں کھلکھلا کر ہنس رہے تھے اور ایک دوسرے سے مقابلہ کر رہے تھے کہ وہ کس کی زیادہ لاڈلی بنے گی۔ عاصم کہہ رہا تھا کہ بیٹی تو بیٹی ہوتی ہے، وہ باپ کی لاڈلی ہوگی، جبکہ سالیہ اصرار کر رہی تھی کہ بیٹیاں ماں کے زیادہ قریب ہوتی ہیں۔ ان کی یہ معصوم نوک جھوک دیکھنے کے قابل تھی۔ ہم اس پر کسی معاملے میں زور زبردستی نہیں کریں گے۔ جن فیصلوں کا حق اسے دیا گیا ہے وہ یہ حق ہم اس سے نہیں چھینیں گے۔ سالیہ امید کے ساتھ عاصم سے مخاطب ہوئی تھی۔ اس کی آواز میں ایک عزم تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ اس کی بیٹی وہ سب آزادیاں حاصل کرے جو اسے نہیں مل سکی۔ بالکل، اور اسے اچھے برے کا فرق ہم اس طرح سمجھائیں گے کہ ہماری بیٹی کبھی زندگی میں کوئی غلط فیصلہ نہیں لے گی۔ وہ محبت سے بیٹی کی ننھی ننھی انگلیوں سے کھیلتا ہوا بول رہا تھا۔ عاصم کو کی آنکھوں میں اپنی بیٹی کے لیے بے پناہ محبت تھی۔ سالیہ نے مسکرا کر سر ہلا دیا، ساتھ ہی اس کا دل ہر پل اپنے رب کے حضور سجدہ ریز تھا۔ اس ذات کا شکر گزار تھا جس نے اسے اتنی بڑی نعمت عطا کی۔ اللہ نے نہ صرف اس کی جان بچائی بلکہ اسے اپنی خوبصورت بیٹی بھی دی، اور سب سے بڑھ کر عاصم کی محبت واپس دلائی۔ اور باہر کھڑکی سے دیکھتا چاند مسکرا کر انہیں دیکھتا بادلوں کی اوٹ میں چھپ گیا، گویا وہ اس کی اس خوشی کے باعث لمحات میں اس کی شریک تھی۔ رات کی خاموشی میں صرف ننھی جان کی معصوم سانسوں کی آواز گونج رہی تھی۔